बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम। इन्फो टीवी में आपको खुश आमदीद। आज 20 जून 2026 रोज़ हफ्ता सऊदी अरब की ताज़ा तरीन खबरों के साथ मैं हूँ वसीम। अगर आप भी सऊदी अरब के गैर मुल्की हैं, आप इन्फो टीवी को सब्सक्राइब करें, बेल आइकन को प्रेस कीजिएगा। आज के न्यूज़ बुलेटिन को मुकम्मल देखें। शुरू करते हैं पहली खबर के साथ। पाकिस्तान के वज़ीर आज़म शहबाज शरीफ की सऊदी अरब के वली अहद शहज़ादा मोहम्मद बिन सलमान से गुफ्तगू। वज़ीर आज़म पाकिस्तान और सऊदी अरब के वली अहद ने ईरान और अमरीका के दरमियान मुज़ाकरात का अगला मरहला खुश उसलूबी से आगे बढ़ने को यकीनी बनाने और मसाइल के बातचीत और सफारतकारी के जरिए हल पर इत्तफाक करते हुए इस बात पर जोर दिया कि मुज़ाकराती अमल को सबूताज जो है वो करने की किसी भी कोशिश के खिलाफ मुकम्मल चौकस रहना चाहिए। जुमा को वज़ीर आज़म ऑफिस के मीडिया विंग से जारी बयान के मुताबिक वज़ीर आज़म ने सऊदी अरब के वली अहद से टेलीफोनी गुफ्तगू की। गर्मजोशी और खैर सगाली पर मबनी इस गुफ्तगू के दौरान वज़ीर आज़म ने शहज़ादा मोहम्मद बिन सलमान को तारीखी इस्लामाबाद अमन मुआहदे पर दस्तखत होने पर मुबारकबाद पेश की। पाकिस्तान के वज़ीर आज़म ने अमन की कोशिशों के लिए सऊदी वली अहद की मुस्तकिल और गैर मुतज़लज़ल हमायत पर गहरे तशक्कुर का इजहार किया। इस बहरान के दौरान सऊदी अरब की दानिशमंदाना और बसीरत अफरोज़ क़यादत पर उन्हें खराज तहसीन पेश किया। उन्होंने कहा, सऊदी अरब और दीगर खलीजी मुल्कों की मजबूत हमायत ही की बदौलत ईरान और अमरीका के दरमियान अमन जो मुआहदा है वो चंद माह में ही तय पा गया। इस सिलसिले में दोनों रहनुमाओं ने इस बात पर भी जोर दिया कि मुज़ाकराती अमल को सबूताज करने की किसी भी कोशिश के खिलाफ मुकम्मल चौकसी इख्तियार की जाए। पाकिस्तान और सऊदी अरब के दरमियान दो तरफ़ा ताल्लुकात की बेहतरीन सूरत हाल पर भी उन्होंने इत्मीनान का इजहार किया। पाकिस्तान के जो है तिबी माहिरीन के लिए सऊदी अरब में रोज़गार के मौक़े। पाकिस्तानी तिबी माहिरीन के लिए सऊदी अरब में रोज़गार के मज़ीद मौक़े की जानब पेशरफ्त हुई है। जद्दा में वज़ारत ओवरसीज़ पाकिस्तानी और सऊदी तिबी इदारा के दरमियान एक मुफाहमती याददाश्त जो है इस पर दस्तखत किए गए। कौंसल जनरल के मुताबिक पाकिस्तान के पास आला तालीम याफ्ता और तजर्बाकार तिबी अफरादी क़ुव्वत मौजूद है। सऊदी कंपनी अरामको का दुनिया भर में तेल जो है उसके ज़ख़ीरे की बड़ी तनसीबात कायम करने पर गौर। सऊदी अरब में पब्लिक इन्वेस्टमेंट फ़ंड के गवर्नर और सऊदी अरामको के चेयरमैन यासर अल रमियान ने कहा है कि एशिया, कोरिया, जापान में अरामको के तेल के ज़ख़ीरा को जो है उसकी तनसीबात ने तवानाई के बहरान के दौरान एक बुनियादी किरदार अदा किया है। कंपनी दुनिया भर में अपनी मौजूदा तनसीबात के अलावा बड़े स्टोरेज सेंटर्स का मुताला कर रही है। यासर अल रमियान ने रोम में फ्यूचर इन्वेस्टमेंट इनिशिएटिव जो फाउंडेशन है उसके ज़रिए एहतमाम मुनक्कद जो प्रायोरिटी यूरोप समिट के खसूसी सेशन के दौरान वाज़ेह किया कि ईरान की जंग ने आलमी मईशत को शदीद मुतासिर किया। चैलेंजेस सिर्फ तवानाई तक महदूद नहीं थे बल्कि आमना हुर्मत के बहरान ने सप्लाई चेन को पूरी तरह मुतासिर किया। उन्होंने कहा कि जंग के दौरान सऊदी इकानमी के तहफ़्फ़ुज़ के लिए ईस्ट वेस्ट पाइपलाइन बुनियादी अहमियत की हामिल थी। अगर सऊदी अरब में पेशगी मनसूबाबंदी और बहरानों से बचने की तदाबीर ना होती तो सूरत हाल बहुत ज़्यादा ख़राब हो सकती थी। उन्होंने मज़ीद कहा, अरामको ने बहरान के दौरान अपने 99% ऑपरेशन को जारी रखा। सऊदी अरब ने जियो पोलिटिकल हालात के बावजूद फ़ज़ाई ट्रैफिक को महारत से संभाला। इंटरनेशनल एयर ट्रांसपोर्ट एसोसिएशन IATA ने खित्ते में अमेरिका और ईरान के दरमियान होने वाली जंग के नतीजे में पैदा होने वाली जो जियो पोलिटिकल हालात के दौरान सऊदी अरब की जानब से फ़ज़ाई ट्रैफिक के मौसर इंतज़ाम की तारीफ़ की है। इसी तनाज़ुर में इंटरनेशनल एयर ट्रांसपोर्ट एसोसिएशन ने उस एविएशन सिस्टम की जानब से दिखाई जाने वाली आला ऑपरेशनल तैयारी और फ़ज़ाई ट्रैफिक की रवानी को बरकरार रखने की उसकी सलाहियत और आला तरीन हिफाजती और तोसी जो म्यार है उसके जो ऑपरेशन है उसके तसलसल को सराहा है। सऊदी अरब ने खित्ते के मुल्कों के लिए अपनी फ़ज़ाई खिदमात का दायरा वसी किया। जंग की वजह से फ़ज़ाई ट्रैफिक में खलल के बाद मुख्तलिफ नेशनलिटी के फंसे हुए मुसाफरों को खुश आमदीद कहने के लिए सऊदी अरब के एयरपोर्ट पर सऊदी मुतल्लिका हुकाम की जानब से एमरजेंसी रद्द-ए-अमल के मनसूबों को फ़ाल करने के ज़रिए खिदमात फ़राहम की गई। सऊदी अरब ने खलीजी एयरलाइंस के लिए अपने हवाई अड्डे भी खोले ताकि उनके ऑपरेशनल कामों को फ़रोग़ दिया जा सके, उनके कारोबार के तसलसल को यकीनी बनाया जा सके ताकि फंसे हुए लोगों को फ़्लाइट्स फ़राहम की जा सकें, उन लोगों को मौका फ़राहम किया जा सके जो महफूज सफरी हल ना होने की वजह से दीगर दारुल हुकूमतों को वापस जाना चाहते हैं ताकि मुसाफरों को उनकी मंजिल से दोबारा जोड़ा जा सके। ये सब ऐसे वक्त में किया गया जब खलीज ताउन कौंसिल के मुल्कों के दारुल हुकूमत जो है ईरानी जो मानदाना हमलों की जद में रहे थे। रियाद एयरलाइन की तीसरी मंजिल दुबई के लिए भी डायरेक्ट फ़्लाइट्स का आगाज़।
سعودی عرب کی نئی قومی فضائی کمپنی ریاض ایئر لائن نے اپنے جدید بوئنگ 7879 ڈریم لائن طیاروں کے ذریعے ریاض اور دبئی کے درمیان ڈائریکٹ فلائٹس کا ڈیلی فلائٹس کا سلسلہ شروع کر دیا۔ پہلی فلائٹ ریاض کے کنگ خالد ایئرپورٹ سے دوپہر روانہ ہوئی اور شام کو دبئی ایئرپورٹ پہنچی۔ دبئی ریاض ایئر لائن کی تیسری منزل ہے۔ اس سے پہلے لندن اور جدہ کے لیے پروازوں کا آغاز کیا گیا تھا۔ ریاض اور دبئی کے درمیان پروازوں کا آغاز کا مقصد دونوں شہروں کے درمیان سفر کی بڑھتی ہوئی ڈیمانڈ کے ساتھ ساتھ سعودی عرب اور یو اے کے درمیان اقتصادی اور سیاحتی تعلقات کو بھی فروغ دینا ہے۔ ریاض ایئر لائن جلد ہی قاہرہ، میڈرڈ اور مانچسٹر کے لیے بھی پروازیں شروع کرنے والی ہے۔ یاد رہے ریاض ایئر لائن جدہ کے لیے 14 جون سے روزانہ 2 پروازیں چلا رہی ہے۔ 18 جون سے روزانہ پروازوں کی تعداد بڑھا کر 3 کر دی گئی ہے، جبکہ 2 جولائی سے 4 کی جائے گی۔ اس سے پہلے ریاض ایئر لائن کی پہلی کمرشل فلائٹ ریاض کے کنگ خالد ایئرپورٹ سے لندن کے ہیتھرو ایئرپورٹ کے لیے روانہ ہوئی تھی۔ جازان کا واٹر فرنٹ اور فیفا ورلڈ کپ کے میچز سمر نائٹ کا منفرد تجربہ۔ جازان ریجن کے واٹر فرنٹ اور کھلے مقامات پر موجود کیفے موسم گرما کی شاموں میں غیر معمولی طور پر آباد ہیں، جہاں فٹ بال کے شائقین بڑی سکرینوں پر ورلڈ کپ کے میچز سے لطف اندوز ہو رہے ہیں۔ سعودی خبررساں ایجنسی کے مطابق سمر نائٹس اس میں موسم جب معتدل ہوتا ہے، ساحلی شاہراہیں اور واکنگ ٹریکس تفریحی مراکز میں تبدیل ہو جاتے ہیں۔ سعودی ویژن 2030 کے ٹارگٹس کے مطابق واٹر فرنٹس اور پبلک پارکس کے منصوبوں نے سیاحتی شعبے کے فروغ، تفریحی مواقع کو متنوع بنانے اور معیار زندگی کو بڑھانے کے ساتھ تفریح اور آرام کے لیے ایک پرکشش ماحول پیدا کیا ہے۔ فیفا ورلڈ کپ 2026 کے آغاز کے ساتھ ہی اوپن ایئر کیفے اور واٹر فرنٹ کے مقامات زیادہ متحرک ہو گئے ہیں۔ کئی مقامات پر میچز دیکھنے کے لیے بڑی بڑی سکرینز ہیں وہ بھی لگائی گئی ہیں، اور اس کے علاوہ ایک سماجی اور ماحول اور تفریحی مواقع نے فیملیز اور نوجوانوں کی شرکت میں اضافہ کیا۔ واٹر فرنٹ کو ایک ایسا مقام بنا دیا ہے جو سپورٹس کے جوش و جذبے کو سمندر کی دلکشی سے جوڑتا ہے۔ گھریلو کارکن کو روزانہ 10 گھنٹے سے زیادہ کام پر اوور ٹائم دیا جائے، نیا قانون جاری کر دیا گیا۔ سعودی وزارت افرادی قوت انہوں نے گھریلو ملازمین کے حوالے سے نئے قواعد و ضوابط جاری کیے ہیں۔ کارکن سے روزانہ 10 گھنٹے سے زیادہ کام لینے کی صورت میں فی گھنٹہ اوور ٹائم دیا جائے گا۔ اوقات کے مطابق ضوابط میں کہا گیا ہے کہ ملازمت ختم ہونے پر کارکن کے اینڈ آف سروس جو بینیفٹس ہیں وہ بھی ادا کیے جائیں گے۔ حقوق کی عدم ادائیگی یا کسی صورت نوعیت کا اختلاف ہونے کی صورت میں ملازمت کے معاہدے کے خاتمے سے 12 ماہ کے اندر عدالت سے رجوع کیا جا سکتا ہے۔ مقررہ مدت گزرنے کے بعد کوئی دعویٰ قابل قبول نہیں ہوگا۔ ضوابط میں یہ بھی کہا گیا ہے کہ گھریلو کارکنوں کی عمر 21 سال سے کم نہ ہو۔ کفیل کے لیے لازمی ہوگا کہ وہ فریق ثانی کی ذاتی آزادی کے خلاف اسے ایسے کام پر مجبور نہیں کرے گا۔ کارکن سے 24 گھنٹے میں مسلسل 10 گھنٹے سے زیادہ کام نہ لیا جائے۔ مقررہ یومیہ گھنٹوں میں عبادت اور کھانے کا وقفہ دیا جائے جو کم از کم 30 منٹ کا ہو۔ نئے قانون میں مزید کہا گیا کہ گھریلو کارکن کے لیے روزانہ مسلسل آرام کا دورانیہ 8 گھنٹے سے کم نہ ہو۔ اگر کارکن سے اضافی کام لینا مقصود ہو تو کفیل کے لیے لازمی ہوگا کہ وہ مقررہ گھنٹوں کے بعد فی گھنٹہ اضافی سیلری دے، جو ورک ایگریمنٹ کے حساب سے ادا کی جائے گی۔ ہفتے میں ایک دن سیلری کے ساتھ مکمل آرام دینا ہوگا جو 24 گھنٹے سے کم نہ ہو، جبکہ ویکینڈ کا تعین باہمی رضامندی سے کیا جا سکتا ہے۔ ہفتہ وار چھٹی کے دن کام کرنے کی صورت میں کارکن کو حق ہوگا کہ وہ متبادل چھٹی یا اس کے برابر سیلری لے۔ اس کا تعین بھی باہمی رضامندی سے کیا جائے۔ کفیل کے لیے ضروری ہے کہ وہ گھریلو کارکن کے حقوق کا مکمل تحفظ کرے۔ اقامہ، لیبر کارڈ اور دیگر امور کی تمام فیسوں کی ادائیگی کفیل کے ذمہ ہوگی۔ کارکن کا پاسپورٹ یا دیگر شناختی ڈاکومنٹ کفیل کسی بھی صورت میں اپنے پاس نہیں رکھ سکتا۔ کارکن سے جسمانی یا لفظی بدسلوکی نہ کی جائے، نہ ہی رنگ و نسل، نیشنلٹی یا کسی اور وجہ سے اس کو طعنہ دیا جائے۔ کارکن کو کسی بھی طرح کی غیر مناسب سرگرمی میں ملوث نہ کیا جائے، اسے جبری مشقت نہ لی جائے اور ان کاموں سے گریز کیا جائے جو انسانی سمگلنگ کے دائرے میں آتے ہوں۔ وزارت نے ضوابط میں کارکن کے جو فرائض ہیں وہ بھی واضح کیے ہیں، جس میں کارکن کو اس بات کا پابند کیا گیا کہ وہ کفیل اور اس کے فیملی کا احترام کرے، تمام کاموں کو بخوبی ادا کرے اور گھر اور فیملی کے جو سیکرٹ ہے اس کی حفاظت کرے، کسی سے راز افشان نہ کرے، آداب عامہ کا خیال رکھے۔ کارکن کے لیے یہ بھی ضروری ہوگا کہ وہ صرف اور صرف اپنے کفیل کے پاس ہی کام کرے، اپنے طور پر آزاد کام کرنے سے گریز کرے اور سعودی عرب میں رائج جو قوانین ہیں اس کا بھی احترام کرے۔ یہ تمام اب تک کا نیوز بلیٹن۔ آپ مزید اور اہم خبروں کے لیے ہمارا شام 6 بجے کا نیوز بلیٹن دیکھ سکتے ہیں۔ اس کے ساتھ ہم آپ سے اجازت چاہیں گے، ویڈیو کو لائک اور شیئر کیجیے گا۔ السلام علیکم۔